अब मुझे रस्सियों को चट्टान के साथ रगड़ना होगा और इस कोशिश में यकीनन मेरे हाथ भी जख्मी हो जाएंगे। चुनाचे डॉक्टर ओवैस ने अपने हाथों पर बंधी रस्सी को उसके साथ रगड़ना शुरू कर दिया। काफी देर तक रगड़ने के बाद भी जब रस्सी न कटी और हाथ भी जख्मी हो गए तो उन्हें मायूसी होने लगी। लेकिन अचानक उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि रस्सी का एक हिस्सा कट चुका है। ये रस्सी तो शायद कट चुकी है। अब मुझे फौरी तौर पर इन रस्सियों से आज़ादी हासिल करके हॉस्पिटल की तरफ जाना चाहिए। ओह या अल्लाह, तेरा शुक्र है, तूने मुझे इन रस्सियों से आज़ाद कर दिया, वरना ना जाने इस वीराने में कब मौत आती और कैसी ख़तरनाक मौत होती। उफ खुदाया, मैं तो उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। खैर मुझे आगे चलना चाहिए। तकरीबन 2:15 या 2:30 बजे मुझे डॉक्टर रमीज़ का फ़ोन आया था। सख्त सर्दी के बावजूद भी मैं घर से निकल पड़ा था और अब वो मेरा शिद्दत से इंतज़ार कर रहे होंगे। शुक्र है कम से कम बड़ी शाहराह तक तो पहुंच ही गया हूं। अब इंशाअल्लाह मुझे कोई लिफ्ट मिल ही जाएगी। अरे ये सामने जो रोशनी है, गालिबन कोई गाड़ी आ रही है। अरे भाई रुको भाई, भाईजान ये लोग तो शायद मुझे कोई चोर या उचक्का समझे हैं। या अल्लाह, तू ही मदद फरमा। अरे ये फिर कोई गाड़ी आ रही है। ये तो कोई ट्रक मालूम हो रहा है। भाईजान, भाई ट्रक वाले। क्या बात है भाई? वो दरअसल मेरे साथ एक हादसा पेश आ गया था और चोर मेरी गाड़ी लेकर भाग गए। और अच्छा, आप अंदर तो आइए, बकिया बातें बाद में होंगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। ट्रक में बैठकर डॉक्टर ओवैस ने मुख्तसरन अपनी तमाम कहानी उसे सुना दी। जब वो कहानी सुन चुका तो बोला, साहब हम आपको अस्पताल छोड़ कर आएगा। तो फिर फ़ौरन चलिए, मैं आपको रास्ता बताता रहता हूँ। ठीक है, हम तुमको ज़रूर अस्पताल पहुँचाएगा। मुसलमान की मदद नहीं करेगा तो कौन करेगा? यूं ही ट्रक हॉस्पिटल पहुंचा तो डॉक्टर ओवैस बोले, भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं साहब, इसमें शुक्रिया की क्या बात है, ये तो हमारा फ़र्ज़ था। आप आए ना मेरे साथ। कुछ नहीं साहब, हमको अपने काम पर भी पहुंचना है। डॉक्टर ओवैस तेजी से ट्रक से उतरकर हॉस्पिटल पहुंचे। अचानक ही सामने से डॉक्टर रमीज़ आते दिखाई दिए। डॉक्टर ओवैस, आपने आने में बहुत ताख़ीर कर दी। वो बच्चा 1 घंटे पहले एड़ियाँ रगड़ कर मर गया। अरे नहीं, ये क्या कह रहे हैं आप? अचानक डॉक्टर रमीज़ की तवज्जो उनके हुलिये पर पड़ी। बिखरे बाल, हाथों में खराशें और गंदे कपड़े देखकर वो फौरन बोल पड़े, डॉक्टर ओवैस, खैरियत तो है? ये आपने अपना क्या हाल बनाया हुआ है? डॉक्टर रमीज़ के सवाल पर उन्होंने तमाम बीती कहानी सुना दी। ओहो, बहुत अफसोस हुआ। आप अंदर आराम करें, मैं अभी पुलिस को फ़ोन करता हूँ। इस बच्चे के साथ इसका कोई रिश्तेदार भी था या अकेला ही था? हाँ, उसके साथ उसकी वालदा थी। उसकी हालत बच्चे को देखकर बहुत ख़राब हो गई थी। बड़ी मुश्किल से उसे हमने नींद का इंजेक्शन देकर सुलाया है। इसके रिश्तेदार वगैरह भी कोई पहुंचे हैं या नहीं? नहीं, अभी तक तो कोई नहीं पहुंचा। अलबत्ता उस औरत के पर्स से कुछ फ़ोन नंबर मिले थे, हमने उन तमाम नंबरों पर इत्तला दे दी है। ऐसा करो, अब तुम आराम करो और पट्टी करवा लो। मैं दोबारा आऊँगा तो तुम्हें साथ ले जाकर बच्चा भी दिखला दूंगा। ठीक
7 بجے ڈاکٹر رمیز ڈاکٹر اویس کے کمرے میں داخل ہوئے۔ اویس تم ناشتہ کر لو، پھر بچے کو دیکھ لینا۔ اس کے والد ہی پہنچ چکے ہیں اور زارو قطار رو رہے ہیں۔ شادی 11 سال میں ان کی واحد اولاد تھی۔ میں فوراً اس سے ملنا چاہوں گا۔ صحیح ہے، چلو۔ یہ کہتے ہی وہ دونوں چلتے ہوئے وارڈ میں پہنچے تو دیکھا کہ ایک شخص ایک خوبصورت 8 سالہ بچے کی پٹی سے سر لگائے رو رہا تھا۔ آہٹ کی آواز سن کر اس نے جو ہی سر اٹھایا تو ڈاکٹر اویس کو یوں محسوس ہوا گویا ان کے سر پر بجلیاں گر پڑی ہوں۔ انہیں اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا اور ایسا لگا کہ جیسے سارا کمرہ دھند سے بھر گیا ہو، اس لیے کہ یہ وہی شخص تھا جس نے ڈاکٹر اویس سے کار چھینی۔ بچوں، اسی لیے کہا جاتا ہے جیسی کرنی ویسی بڑھنی۔ اللہ ہم سب کو اچھے اچھے کام کرنے اور برے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بچوں، پتہ ہے آپ کو اب ایک پیارا سا ہمارا ساتھی عبداللہ حسن ایک اچھی سی نظم سنائیں گے۔ نظم سننے کے بعد آپ خود کو ہواؤں میں اڑتا ہوا محسوس کریں گے، تو آئیے سنتے ہیں نظم۔ ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے۔ ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے۔ نام روشن کریں گے وطن کا صدا، اس کے پرچم کو ہم اونچا لہرائیں گے۔ ہم ہیں اسلام کے شیر، ڈرتے نہیں، رن میں جوہر شجاعت کے دکھلائیں گے۔ ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے۔ ظلمت کفر و باطل مٹا دیں گے ہم، نور اسلام کا حرف پہلائیں گے۔ ارض اقصی ہو یا کہ کشمیر ہو، جو ہے مظلوم حق ان کو دلوائیں گے۔ ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے۔ جگمگا دیں گے ہم خاک ارض وطن، اس کی تابش سے سورج کو شرمائیں گے۔ پاک ہے یہ زمین، اس کی اونچی ہے شان، اس کا ڈنکا جہاں میں بجائیں گے۔ ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے۔ یہاں پہ آنے نہ دیں گے خدا کا قدم، اس چمن میں بہاروں کو ہم لائیں گے۔ پھول کا نغمہ گائیں گے یوں مل کے ہم، صحن گلشن کو خوشبو سے مہکائیں گے۔ ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے۔ ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے۔ کیسی لگی آپ کو یہ نظم؟ یقیناً پسند آئی ہوگی۔ چلیں اب ہم سنتے ہیں وضو کا طریقہ۔ بہت ہی دلچسپ انداز میں سنایا جائے گا کہ مزہ ہی آ جائے گا، اور جب صحیح طرح وضو کریں گے اور پھر اچھی طرح نماز پڑھیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں جنت میں بھی مزے کروائیں گے۔ تو کیا خیال ہے دوستوں، سنیں؟ تو آئیے سنتے ہیں وضو کا طریقہ۔
ارے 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 یہ کیا ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں چچا جان، وضو کر رہا ہوں۔ ارے بھائی وضو کر رہے ہو، نہا تو نہیں رہے کہ اتنا پانی کھولا ہوا ہے؟